वबरकातुहू। प्रोफेसर शमसुल हसन एक बार फिर आपकी खिदमत में नए एपिसोड के साथ हाजिर हुए हैं। ये कुछ नए वाक़यात लोगों के मेरे पास आए हैं। इनमें से एक वाक़या तो ये लाहौर शहर का है। ये साहब जो ये कोट किया है, ये माजी का एक वाक़या सुनाते हैं। मेरे साथ कुछ दोस्त हुआ करते थे जो आम तौर पे हम लोग हफ्ते में 15 दिन में लाजमी एक चक्कर हम मूवी थिएटर का लगाया करते थे। ये 4 दोस्त थे। इनका नाम आसिफ है। मैंने नाम बताना पसंद नहीं किया, मैंने इनका नाम फर्जी आसिफ रख लिया है। एनीवे, आसिफ साहब फरमाते हैं कि ये जो 3 दोस्त थे मेरे, ये और मैं जब हम सिनेमा हाउस से निकले 9 से 12 शो देखकर, तो ये जो मौसम था जहाँ कोहर जिसे हम कहते हैं, बहुत ज़्यादा धुंध जिसे हम कहते हैं, वो बेइंतहा पड़ रही थी और इतनी ज़्यादा शदीद थी। 7-8 फीट के बाद कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही थी। तो ये साहब बड़े परेशान हुए। कहले भाई आज तो बाइक को बिल्कुल कछुए की स्पीड से चलाना पड़ेगा। तो सारे दोस्त कहेंगे हाँ सही कह रहे हो तुम, बहुत ज़्यादा धुन है और वक्त पे हम पहुंच नहीं पाएंगे, इस तरह घर पे नहीं पहुंच पाएंगे। तो सारे घर वाले सब परेशान हो गए। तो बहरहाल ये आपस में गपशप करते हुए जब रोड पे आ गए, रोड पे बाइक वगैरह स्टार्ट की। ये माल रोड की तरफ इनकी रिहाइश माल रोड की तरफ थी। मुगलपुरा में इनकी रिहाइश थी। तो थोड़ा फासला तय किया होगा तो एक साहब उनमें से कहने लगे तो बिल्कुल सन्नाटा है, तो भाई ऐसा करते हैं थोड़ी रेस हो जाती है, ज़रा हाथ पाँव भी गर्म हो जाएंगे। तो ये जो आसिफ साहब थे, ये इत्तेफाक की बात बहुत हल्की सी जैकेट पहन के आ गए थे, बगैर दस्तानों के आ गए थे। इनके वहम गुमान में था कि इतनी शदीद सर्दी होगी बाहर, और जब गाड़ी जितनी स्पीड से चलाएंगे उतनी तेज़ हवा का सामना करना पड़ता है। तो इनकी तो वैसी कुल्फ़ी जम रही थी बेचारों की ठंड की वजह से। कहने के नहीं भाई नहीं, मैं ये नहीं कर सकता। तो वो लड़के कहने लगे शरारत के तौर पे कि यार ये आसिफ तो घबरा रहा है, इसको डर है कि ये हार जाएगा रेस। हम रेस लगाते हैं, रेस में जो भी घर पहुंच जाएगा जल्दी तो बस ये कि वो जीत जाएगा। तो वो ऐसी मतलब मस्तियों की उसमें कर रहे थे ये। तो उन दोनों तीनों में से एक बंदा कहने लगा यार ऐसा करते हैं, हम तेज़ चलते हैं, जब ये हमें रेस लगाते हुए देखेगा तो खुद भी पुरजोश होकर ये भी रेस में शामिल हो ही जाएगा। लेकिन इस बेचारे का हाल ये था, सर्दी में ठुठर रहा था ये बुरी तरीके से। तो इसने तो बिल्कुल तहिया किया हुआ था कि भाई मैं रेस नहीं लगाऊंगा, कुछ भी हो जाए, ये मुझे जितना मर्जी चढ़ा ले। एनीवे, जब उन्होंने तय कर लिया कि चलो भाई 1 2 3 और ये शू करके वो तीनों गाड़ी निकाली उन्होंने बाइक और निकल गए। अब वो पीछे देख रहे हैं मुड़ के, शायद वो आ जाएगा, धुंध में नजर कुछ नहीं आ जाएगा, कोई मसला नहीं। वो अपनी स्पीड से, फुल स्पीड से जनाब अली वो अपने रवा दवा अपनी मंजिल की तरफ, और ये जनाब अली पीछे आहिस्ता स्पीड से चलते रहे। अब ये जब इनको एहसास हुआ कि बिल्कुल रोड पे सन्नाटा है, ना बंदा न बंदे की ज़ात है, तो थोड़ी सी घबराहट शुरू हो गई इनको। काफ़ी दूर जाने के बाद इनको एक जगह एक टर्न नज़र आया। तो वो टर्न काफ़ी मतलब मशहूर है वहाँ का, वो ठंडी सड़क का टर्न कहलाता है। आजकल उसका नाम ठंडी सड़क है, जबकि किसी ज़माने में उसको बांसों वाली सड़क कहा करते थे, बांसों वाला रोड या बांस वाली सड़क। तो उसकी ये खासियत थी उस रोड की कि उसके दाएं और बाएं बिल्कुल आबादी नहीं थी, आबादी का नामो निशान नहीं था। तो वो उसी रोड के ऊपर दाएं बाएं दोनों तरफ गवर्नमेंट ने दरख्त लगाए हुए थे इसके बांस के। अब वो जनाब तनावर दरख्त बन गए थे। वो जितना लंबा आगे जब झुकता है दरख्त कहीं ना कहीं इधर उधर के झुकता है ना, वो इत्तेफाक के बाद दोनों दरख्त जो है अंदर इधर झुक गए, यानी रोड के ऊपर आ गए थे बीच में। तो एक तरह से वो सुरंग टाइप का रोड बन गया था, और इस कदर घना दरख्त था वो कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। वो दिन में भी रात का समय लगता था क्योंकि अंधेरा होता था, सूर्य की रोशनी अंदर नहीं पहुंच पाती थी, जिसकी वजह से वो बड़ा मतलब ख्वाबनाक किस्म का माहौल बन जाता था। और फिर दूसरी बात, ये सड़क जो सी थी वो काफ़ी बदनाम ज़माना थी। लोगों का कहना यह था कि यार ये जो सड़क है बिल्कुल बेआबाद है, यहाँ से दिन के वक्त भी लोग मतलब घबराते हैं यहाँ से गुजरते हुए। वजह क्या थी? उनका कहना यह था कि यहाँ पर उल्टी सीधी रुएँ हैं, ये जिन भूत। तो अक्सर और बेशतर सन्नाटा ही रहता था उस रोड पे। लेकिन चूंकि वो शॉर्टकट था और वो इत्तफाक की बात मुगलपुरा में जाके खुलता था, तो जनाब ये वहाँ इख्तिताम पजीर होता था। इसने ये सोचा कि यार यहाँ से निकलूँगा तो मैं जनाब उसी वक्त पहुँचूँगा जब ये दोनों सारे दोस्त मेरे घूम के ऐसे आएंगे वहाँ से, तो मैं भी वहाँ पहुँच चुका हूँगा। तो बहरहाल ये सोच के उन्होंने वहाँ से कदम उठाया कि नहीं चलो ठीक है। वो तकरीबन कम 2 किलोमीटर का फासला था। जब वो काफ़ी आगे निकल गया तो वहाँ जनाब अली उसने देखा कि 7-8 फीट के फासले में सफ़ेद
कोई हेवला टाइप का नज़र आ रहा है। अब जैसे जैसे आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते रहे वो हेवले जो उनके जहन में था वो क्लियर होता गया, वो कोई खातून खड़ी हुई थी। अच्छा, अब इनके जहन में कि इनका कोई वास्ता ही नहीं पड़ता इस टाइप की चीज़ों से, तो वो जनाब अली उन्होंने देखा खातून खड़ी हुई है, तो ये हैरान कि यार इस सन्नाटे में, इस बियाबान में ये खातून क्या कर रही है। तो मैं पूछता हूँ, हंसता, किसी प्रॉब्लम में हो? तो ये सोच के उन्होंने आवाज़ दी कि हेलो, आप कौन है? और उसने वजह पूछी, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। वो समझा कि शायद दूरी है, तो इस वजह से शायद ये जवाब नहीं दे पा रही, क्योंकि सुन नहीं पा रही। और मज़ीद थोड़ा करीब गया, फिर उसने ज़ोर से आवाज़ दी, लेकिन वो फिर भी उसने जवाब नहीं दिया। तब चूँकि बहुत करीब आ चुका था, तो वो एहतियातन राइट हैंड की तरफ चला गया, यानी वो लेफ्ट हैंड में चल रही थी, वो राइट हैंड की तरफ चला गया, ताकि अगर खुदा न खास्ता कोई मसला हो तो यहाँ से वो भागने में ज़रा आसानी हो उसको। ये सोच के उन्होंने राइट हैंड में कदम थोड़ा रखा गाड़ी को, थोड़ा सा आगे जाके इसने मुड़ के देखा, तो उसने देखा जनाब वो खातून तो जेवरात से लदी हुई है, और बड़े खूबसूरत नफीस खातून, और उसके बाल बड़े बड़े बाल घुंघराले और खुली जुल्फें थी उसकी। तो वो जो उम्र होती है उसमें तो ये तमाम चीज़ें इंसान जब देखता है तो उसका जो दिल है ना बड़ी जल्दी मोम हो जाता है। तो इनका भी हुआ। अब जनाब अली ये, अब वो उनसे पूछने कि भाई क्या बात है, आप मेरी बात का जवाब क्यों नहीं दे रहे, आप यहाँ अकेले क्यों हैं, आप मतलब क्यों परेशानी है आपको, यहाँ कोई मसला हो गया? तो एकदम वो जो खातून थी रोने लगी। कहने भाई आप मतलब रो क्यों रही हैं, आप क्यों, कोई परेशानी बताइए, हो सकता है मैं आपकी कोई मदद कर सकूं। तो वो फरमाने लगी कि दरअसल ना मेरे शौहर यहाँ से हम दोनों जा रहे थे घर वापसी, तो रास्ते में बाइक ख़राब हो गई, बाइक पंचर हो गई, हम लोग शादी से आ रहे थे, यहाँ कोई दूर दूर के पंचर वाला नहीं है। तो मेरे शौहर ने कहा कि आप यहाँ खड़े हो जाओ, मैं मुगलपुरा से पंचर लगवा के आता हूँ। मैं हम इत्तेफाक की बात मुगलपुरा से ज़रा सा आगे रहते हैं, तो मुझे वहीं उसी तरफ जाना है। तो अब मैं शौहर का इंतज़ार कर रही हूँ, बहुत देर हो गई आए नहीं, तो मुझे डर लग रहा है आसिफ साहब के लिए। अच्छा नहीं नहीं, कोई मसला नहीं, डरने की बात नहीं, मैं हूँ ना। तो आप ऐसा करें, मैं भी उसी तरफ जा रहा हूँ, आप अगर आपको मायूब न लगे तो आप मेरे पीछे बैठ जाइए, तो मैं आपको वहाँ उतार दूँ, वहाँ से कोई आप रिक्शा करके घर चली जाइएगा। आओ जनाब अली, आओ देखा ना आओ, उनको पीछे बैठा लिया। तो जब तशरीफ़ फरमा हुई पीछे, तो ये इनको भीनी भीनी खुशबू आ रही, बड़ा मुअत्तर दिमाग हो गया इनका। सफ़र तय कर लिया 2-4 मिनट का, तो इन लोग गुफ्तगू शनी शुरू कर दी उनसे, आप कहाँ रहती हैं? उसने कोई जवाब नहीं दिया। वो बड़ा हैरान हो गया, यार वहाँ तो फासला था, इससे जवाब नहीं दिया, तो ये अभी जवाब नहीं दे रही। तो काफ़ी खामोशी इख्तियार कर ली इसने, काफ़ी दूर जाके कहा कि भाई आप अपना घर तो आप पहुँच जाएंगी ना बड़े आराम से, वहाँ से रिक्शा कर लिया जाए। तो बड़े खौफनाक किस्म की आवाज़ में, चिंगारती हुई आवाज़ में उसने कहा कि चुपचाप बाइक चलाओ। कहने एकदम उसका टोन चेंज हो गई, आवाज़ बिल्कुल तब्दील हो गई। कहने मैं मतलब थोड़ा सा अंदर से हिल गया, मैं कह यार कोई उल्टी सीधी चीज़ तो नहीं खुदा न खास्ता मैंने बिठा ली। तो इसको सिर्फ वहम हुआ कि शायद वो ना हो जो यहाँ से लोग आमतौर पे मशहूर किया हुआ लोगों ने, उन्हीं में से कोई एक चीज़ हुई है। बहरहाल, तो अब वो जनाब बाइक चलाने की तेज़ कोशिश कर रहा है, लेकिन जितना तेज़ बाइक चला रहा है उतनी स्लो चल रही है। अब इसकी समझ में ना आया कि ये इतने स्लो क्यों चल रही है बाइक। इसने फुल स्पीड से चौथे गियर में गाड़ी चलाई, लेकिन गाड़ी के पहिए तेज़ घूम रहे हैं, लेकिन तेज़ गाड़ी चल नहीं रही, बाइक चल नहीं रही थी तेज़। ये बड़ा परेशान हुआ, कहने यार क्या मसला है, ऐसा क्यों है। तो थोड़ी देर के बाद में उसने देखा कि वो खातून, उसने उसके यहाँ कंधे के पीछे से हाथ रखा यूँ, और जब हाथ रखा तो इसने कनखियों से साइड में ऐसे नज़र घुमा के देखा, तो वो हाथ बिल्कुल काला स्याह, उसके नाखून बड़े बड़े उस हाथ पे। कहने बस मेरा तो समझ लीजिए कि काम पूरा हो गया था, रोंगटे खड़े हो गए थे, पसीने पसीने होने लगा। मैं समझ गया कि भैया आज मेरा वक्त आ गया है। अब ये परेशान कि मैं क्या करूं, बाइक भी ना बिल्कुल तकरीबन रुक ही गई थी, गाड़ी के व्हील घूम रहे हैं, लेकिन बाइक आगे बढ़ने का नाम ही नहीं ले रही है। बस जैसे उसका हाथ उसके गले पे आया, और इससे पहले कि वो उस पर मतलब वो उसको ताकत से दबाते इसके गले को, इसने अचानक ज़ोर ज़ोर से कलमा पढ़ना शुरू कर दिया आसिफ साहब ने। अब जब कलमा पढ़ना शुरू किया तो उसकी गिरफ्त जो थी वो ढीली हुई, और थोड़ी सी ना उसके जिस्म में लर्जा जैसा आया, यानी वो खौफजदा हुई। अब जब उसने महसूस किया कि इसकी गिरफ्त ने ढीलापन आया और कुछ खौफजदा सी लग रही है, तो उसने उसकी बाइक पर बैठे बैठे तमाम चीज़ें महसूस की, उसने और तेज़ी से कलमा पढ़ना शुरू किया, ज़ोर ज़ोर से। तो एकदम उसने जब पीछे मुड़ के देखा लड़के ने,
تو وہ لرز رہی تھی اور اس کا ہاتھ دور ایک درخت پکڑ لی جس کی وجہ سے بائک نہیں چل رہی تھی. وہ ہاتھ بھی ایک دم چھوٹ گیا اس کلمے کی برکت سے. جیسے وہ درخت چھوٹا ہے اور یہاں وہ گری جھٹکے سے. اب جناب بڑی اسپیڈ سے گاڑی نکلی ہے تو مجھے لگا کہ یار یہ نہ کہ اٹھ کے میرے پیچھے بھاگنے شروع کر دیا. تو میں نے مڑ کے نہیں دیکھا, بڑی اسپیڈ سے گاڑی, بس دوسرا سانس میں نے آ کے اپنے گھر پہ لیا. لیٹا بس سوچتا رہتا تھا کہ یار یہ کیا ہوا تھا میرے ساتھ, اور وہ بار بار خیال رہا تھا. اب گھر والوں کو بتانا ہی پسند نہیں کیا کہ گھر والوں کو بتائے گا تو نیکسٹ ٹائم میں مووی دیکھنے کے لیے گھر والے جانے نہیں دیں گے. یہ کہانی تھی جناب آصف صاحب کی جو نے بھیجا لاہور سے. اچھا, اس کے بعد آپ بھی تین خاتون کی. ایک خاتون ہے جناب, وہ فرماتی ہیں کہ وہ اچھا پروفیشنلی دائی ہیں, اس کو ہم مڈ وائف کہتے ہیں. یہ کیونکہ ایج اچھی خاصی تھی ان کی, تو یہ اس ایج میں لوگ ان کو دائی اماں کے نام سے پکارنے لگے تھے. اور یہ کافی نوجوان تھیں جب سے یہ کام شروع کیا انہوں نے اپنے. تو بہرحال یہ کہ وہ دائی اماں ماشاء اللہ کافی تجربے کار تھیں اور کافی مشہور تھیں. اچھا, چونکہ اکیلی تھیں, کوئی آگے پیچھے تھا نہیں ان کے, غالباً شوہر کا انتقال ہوئی تو اولادیں تھی نہیں کوئی, اور کوئی رشتہ دار وغیرہ تھا نہیں قریبوں میں. اچھا, پڑوس میں 2 4 6 گھر چھوڑ کے ایک ان کے ہاں ایک خاتون تھیں جن سے ان کی اچھی سلامت ہوتی. تو وہ بہرحال ان کی آپس میں گاڑی چھننے لگ گئی. تو وہ بھی ان سے بڑی انسیت تھی ان کو. کبھی فرصت میں ان کے گھر آئے تھے, جب فرصت میں دائی اماں تھی ان کے گھر چلی جاتی تھی. تو ہوا یہ کہ ایک دن یہ ان کے گھر بیٹھی ان سے گپ شپ کر رہی تھیں. تو کافی دیر جب گزر گئی تو انہوں نے دیکھا کہ ان کی منڈیر میں سے ایک بلی گئی ہے, اور بلی ان کو دیکھتی ہوئی, غور سے دیکھتی ہوئی چلی گئی. وہی بلی انہوں نے دوبارہ نوٹ کیا کہ ان کے گھر کے اوپر سے بھی گئی ہے. یعنی وہ اپنے گھر پہ بیٹھی تھی, وہاں منڈیر سے گزری بلی. تو بڑی حیرانگی ہے کہ اس نے اگنور کر دیا بڑی بلی نے اس کو. 2 مہینے 3 مہینے گزر چکے اس بات کو. انہوں نے دیکھا وہی بلی وہاں سے منڈیر سے گزری, وہ اپنی پڑوسن کے گھر بیٹھی ہوئی تھی. وہاں اس نے دوبارہ جب بلی کو دیکھا تو بلی جناب علی ماشاء اللہ وہ ٹھیک ٹھاک, وہ مطلب پھولی سی تھی, اور بڑی مطلب یہ کہ ظاہر سی بات ہے وہ ان تمام کاموں کی ماہر تھیں. انہوں نے دیکھتے ہی سمجھ لیا یہ پریگننٹ ہے بلی. تو انہوں نے کیا کیا, ان کے منہ سے ایسے نکل گیا کہ کاش یہ عورت ہوتی تو اس کا ڈیلیوری کیس میں کرتی. ٹھہری, اس نے مڑ کے دیکھا اس کو غور سے, بڑی بی کو, اس کے بعد چلی گئی. اب جب ایک آدھ دن کے بعد وہ ان کی چھت پہ دوبارہ نظر آئی منڈیر پہ, بڑی بی کی مطلب ابھی اماں کی. تو اب جناب دائی اماں کے جب چھت پہ ان کو دیکھا بلی نے ان کو, اور یہ انہوں نے جب بلی کو دیکھا یہ سمجھ گئی کہ وہی بلی ہے. تو بہرحال انہوں نے انہیں اگنور کر دیا, بلی ہے اور کیا کر کے دیکھا, بس ختم ہو گئی بات, اپنے کام مصروف ہو گئی. پھر کچھ مہینے گزرے, یہ اپنے گھر پہ بیٹھی تھی. تو شام کے ٹائم ان کو کچھ دل سے گھبرا رہا تھا, وہ کہیں آگے پیچھے محلے میں بھی نہیں گئی. یہ فوراً لیٹی ٹیک لگایا اور سو گئی. اب کوئی رات کا کوئی 10 یا 11 بج رہے تھے, کیونکہ یہ سو رہی تھی. تو دروازہ کسی نے بڑے زور سے نوک کیا, اور اس طریقے سے نوک کیا جیسے بندہ جو بھی کھڑنے والا ہے وہ گھبرایا ہوا ہے. تو یہ بھی پریشان ہو گیا, پتہ نہیں اس وقت کون آ گیا. انہوں نے آواز دی, کون؟ کہ اماں میں ہوں, میری وائف کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, وہ اس کا ٹائم آ گیا ہے, تو آپ برائے مہربانی فوراً چلیے. اب یہ پریشان, رات کے وقت بندہ ہے لینے آیا ہے, پتہ نہیں کون ہے. تو یہ سوچ کے انہوں نے دروازہ کھولا, دیکھا تو ایک بھلا مانس بندہ کھڑا ہوا سامنے. تو کہنے دائی اماں بڑی مہربانی ہوگی, میری بیوی بڑی تکلیف میں, آپ چلیں. کہ بھائی میں نے آپ کو آج تک اس علاقے میں دیکھا نہیں کبھی. کہ اماں میں تھوڑا سا آگے رہتا ہوں, تو میری بیوی بہت تکلیف میں, مجھے اتنا معلوم ہے, بہت پریشان ہوں. میں بڑی مشکل سے آپ کے گھر پہنچا, ڈھونڈتے مجھے نہیں پتا آپ کا مکان, میری بیوی ہی نے بتایا. کہ آپ کی بیوی مجھے جانتی ہے کہ ہاں وہ 2 3 دفعہ یہاں سے گزری ہے, اسے دیکھا آپ کو. اچھا, کہ چلو. انہوں نے اپنا وہ جو بیگ جو چھوٹا موٹا سامان تھا ان کا وہ اپنا لیا اور چل دی. اب وہ جناب آہستہ آہستہ چل رہی تھی, ذرا بوڑھی عورت تھی. تو جناب میرے جب وہ جن راستوں سے وہ لے کے جا رہا تھا وہ طویل سے طویل ہوتے چلے جا رہے تھے. اب اماں سوچیں گے یہ کہاں لے کے جا رہا ہے, آبادی تو ہماری ختم ہونے والی, دوسری آبادی شروع ہونے والی ہے. کہنے بیٹا کیا یہ دوسری آبادی میں آپ کا گھر ہے؟ کہنے جی وہ اس آبادی کی فوراً بعد اینڈ پہ ہے. اس آبادی کے بعد انہوں نے ذہن پہ زور دیا کہ اس آبادی کے بعد کچھ بھی نہیں ہے. انہوں نے شاید اس آبادی کے اینڈ پر جو گھر ہے ان میں سے کوئی ہوگا. اب جب وہ جناب مسلسل چلتی رہیں, جب انہوں نے دیکھا آبادی بھی ختم ہو گئی ہے, سنسان سڑک جا رہی ہے. اب یہ اور پریشان کہ بھی یہ تو آگے تو کچھ بھی نہیں میری معلومات کے مطابق, اور اس سے آگے خود نہیں جانتی تھی آگے کیا ہے.
تو وہ کہنے لگی کہ بھیا یہ آگے تو کیا ہے آگے، کہ آپ پریشان نہیں ہو، میں آپ کو آپ کے گھر بھی چھوڑ کے جاؤں گا، آپ پریشان نہیں ہو۔ تو اس کی ذرا ڈھارس بندی، ہم بی ایم بندی۔ اس کے بعد جناب علی ہو ان کے ساتھ ان کا سفر رہا تھا، مگر وہ جب پہنچتے پہنچتے کافی ٹائم لگ گیا، انہوں نے دیکھا کہ ہاں دور سے کچھ مکانات نظر آ رہے ہیں، لیکن وہ بالکل ویرانے میں تھے، بالکل بیاباں، اور یہ پریشان۔ تو سوچنے لگے کہ ہو سکتا ہے یہ بہت غریب لوگ ہوں۔ اینی وے جب وہ پہنچی تو جناب وہ حضرت ان کو لے کے اندر چلے گئے۔ اندر کوئی بچہ سو رہا ہے، کوئی خاتون بیٹھی ہوئی ہے۔ اب وہ جناب اندر لے کے سیدھے چلا گیا۔ کافی اندر جا کے ایک کمرہ تھا، تو جو مطلب بہت ہی خستہ حالت تھا۔ وہ اندر گیا تو دیکھا ایک بیڈ پہ نا، چارپائی پہ ایک خاتون پڑی ہوئی ایسے بے سدھ، اور ہائے ہائے ان کے منہ سے نکل رہی ہے۔ بہرحال قصہ مختصر انہوں نے اور دیکھا، ان کو کہا کہ آپ کے گھر میں کوئی عورت ہے؟ کہ ہاں ہے، کہ اس کو بلاؤ۔ اس کو بلایا کسی کو، تو وہ خاتون جوان سی تھی، وہ آئیں۔ پھر انہوں نے جو انسٹرکشن دیے ان کو وہ کروایا۔ کروانے کے بعد جناب تو بہرحال جو معاملات تھے انہوں نے لٹائے، اور کم از کم 1 سے 1.5 گھنٹہ ان کو وہاں پر مصروفیات میں لگ گیا۔ اس اثنا میں وہ صاحب باہر ٹہل بھی رہے تھے، کھڑے بھی تھے، پریشان تھے وہ بھی۔ بہرحال جب یہ ان کو بچے کے رونے کی آوازیں وغیرہ آئیں تو وہ ذرا تسلی ہوئی، تو وہ آئے، پوچھا سب خیریت ہے؟ کہ ہاں آپ بے فکر ہو جاؤ، دونوں خیریت سے ہیں۔ تو بہرحال وہ بڑے خوش۔ اب انہوں نے بچے کو دیکھا تو اماں بھی کو انہوں نے فٹافٹ ایک تھیلی ہاتھ میں لی کہ اماں چلو، آپ کا کام ختم ہو، میں آپ کو گھر پہ چھوڑ کے آتا ہوں، اور مٹھائی کے میں پیسے آپ کو دے دوں گا، آپ بہرحال چلو۔ بہرحال جب یہ ان کو لے کے جب نکلے یہ خوش، تو پھر اس سے 2-4 باتیں کرتے ہوئے چلتے رہے وہ۔ تو اچھا جیسی گھر سے نکلے انہوں نے وہ تھیلی ان کو دے دی۔ اچھا اس نے اس عورت سے بھی پوچھا تھا فارغ ہونے کے بعد کہ بھئی آپ مجھے کیسے جانتی ہو، اتنی دور رہتی ہو آپ؟ کہ لیں اماں آپ میں ایک دم وہاں سے گزر رہی تھی تو آپ نے اپنی کسی دوست سے کہا تھا میں اس کا ڈیلیوری کیس کاش میں کرتی۔ تو یہ بات میرے دل کو لگ گئی، مجھے اچھا لگا کہ یار آپ نے آپ کی خواہش ہے، آپ کی خواہش پوری کروں گی میں، تو میں نے اتنی دور سے بھی آپ کو بلوا لی۔ اب وہ بڑا ذہن ان کے ذہن سے نکل گیا، وہ سوچیں کہ یار میں نے کب کہا، بغیر وہ سوچتی رہی۔ جب تھیلی انہوں نے دبائی ان کو احساس ہوا کوئی سخت چیز ہے اس کے اندر کچھ۔ یہ بڑی حیرانی، پیسے تو سخت نہیں ہوتے، یہ اتنی سخت کیوں ہیں؟ اب ان کے دل میں آئی کہ یار اچھا وہ صاحب جیسے پہلے آگے چل رہے تھے، یہ پیچھے چل رہی تھی، ایسی روش انہوں نے واپسی بھی اختیار کی۔ اب ان کے دل میں پتہ نہیں کیا آئی، انہوں نے تھیلی کھولی تو اندر دیکھا اس میں 8-10 کوئلے تھے۔ یہ بڑی حیرانی۔ تو اب یہ کہنے لگے کمبخت، میں اتنا بڑا کام کر کے اتنا خوش ہو رہا اس پہ، یہ اور مجھے کیا دیا اس نے؟ کوئلے۔ اور بھی بڑبڑاتی ہوئی آستہ چلتی رہی، لیکن وہ کچھ کہہ نہیں سکیں کہ اللہ مالک ہے۔ وہ ایک کوئلہ بددلی کے ساتھ ایک کوئلہ پھینک دیا، پھر تھوڑا آگے چلی گئی، پھر دوسرا کوئلہ پھینک دیا۔ اب دھیان ان کا وہی غصے میں وہ سوچ رہی ہیں اور کوئلہ پھینکتی جا رہی ہیں۔ گھر کے دروازے پہ جب پہنچی تو ان کی جو تھیلی تھی اس میں مشکل سے 1 یا شاید 2 کوئلے رہ گئے تھے۔ اب جناب وہ جب گھر میں گھسیں اس سے یعنی وہ رخصتی لے کے وہ جب چلا گیا بندہ رخصت لے کے، وہ اندر گئیں اور تھیلی کو ایسے غصے سے کونے میں کمرے کے کونے میں پھینک دیا اور بڑبڑاتی رہی۔ تو بہرحال وہ بیچاری تھکی ہوئی تھیں، ہاتھ منہ دھوئے، اس کے بعد لیٹتی سو گئی۔ اچھا وہی غصے میں چونکہ وہ سوئی تھیں بڑبڑاتی ہوئی، تو صبح جب اٹھی تو وہی کیفیت ان کے ذہن میں تھی۔ انہوں نے وہ تھیلی کی طرف بے رخی سے جب دیکھا نا، تو اس میں سے وہ پھینکتے وہ ایک کوئلہ باہر گر گیا۔ اب انہوں نے دیکھا کوئلے کی چمک، اب ان کی نظر دوبارہ پڑی، انہوں نے غور سے دیکھا چمک کیوں رہا ہے یہ قریب گئی۔ جیسی قریب گئی جناب علی، انہوں نے دیکھا وہ کوئلے کے اندر ہیرا ایک چھوٹا سا لگا ہوا تھا۔ آپ شاید محاورہ سنا کوئلے کی کان میں ہیرا، اور یا ہیرے ہمیشہ کوئلے کی کان میں ہی پیدا ہوتے ہیں۔ بہرحال یہ ان کو بھی ذہن میں آیا کہ کوئلے کے اندر ہیرا، او سمجھ گئی۔ دوسرا کوئلہ نکلا اس میں بھی ہیرا، الغرض دونوں کوئلوں میں ہیرے تھے۔ وہ ایک دم چونکی پریشان کر رہی، جو میں نے وہ کوئلہ جو کچرے کی طرف پھینکتی آئی ہوں اس کے اندر بھی ہیرے ہوں گے یقیناً۔ اب یہ پریشان کہ یہ اس نے مجھے یہ کیوں دیا؟ لوگ تو مجھے سکے دیتے ہیں، کرنسی نوٹ دے دیتے ہیں کبھی کبھی، ارے یہ جن زیادہ تھا اور وہ بندی جن زیادہ تھی، تبھی تو ان کا ماحول عجیب سا لگ رہا تھا مجھے۔ تو جناب وہ فٹافٹ چپل پہن وہ جناب اسی علاقے میں چلنا شروع کر گیا۔ صبح کا ٹائم تھا، انہوں نے کوشش کی کہ اسی علاقے سے ذہن پر زور ڈال کے چلتی گئی، لیکن وہاں پر کوئلہ ایک بھی نہیں ملا۔ سوچنے لگی جب یہاں تک آئی ہوں تو ذرا میں آگے بھی دیکھ لیتی ہوں کہ یہ لوگ ابھی بھی ہیں۔
कहले वहाँ गई तो कुछ भी नहीं, वो कमरा वो जो मकान था वो बिल्कुल बियाबान, कुछ भी नहीं उसके अंदर, ना बंदा ना बंदे के साथ। तब उनकी समझ में आया कि यार ये कौन थे। उसके बाद उन्होंने मुड़ के नहीं देखा। तो ये उनका जिन ज़ादों से वास्ता पड़ा और जनाब इन्होंने उनको एक छोटा सा जो इनका डायलॉग था, जो इनकी कमिटमेंट थी अपनी सहेली से, जिन्होंने कहा था कि काश ये औरत होती तो इसका डिलीवरी केस मैं करती, तो वो उसकी बात ध्यान में रही और उसने फ़ौरन भेज दिया। तो इस तरह मतलब ये कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि जो इंसानों को बहुत पसंद करते हैं। एक वाक़या जो मेरे एक दोस्त हैं उनकी ज़ुबानी मेरे पास वो कोड हुआ है, आज से कोई तकरीबन कोई 25-30 साल पहले की बात है। वो जिस मोहल्ले में रहा करते थे उस ज़माने में, तो वहाँ पर एक फैमिली हुआ करती थी। खाते पीते घराने से थे वो लोग, मतलब कारोबार बहुत अच्छा था उनका, दरमियाने तबके का इलाका था, मुख्तलिफ लोग रहते थे। तो वो जो फैमिली थी वो वहाँ रहा करती थी, जबकि ये भी वहाँ रहा करते थे पड़ोस में उनके। तो उस फैमिली को खातून थी जो बड़ी मतलब जिनका बड़ा टैका था, उनके उस घर में काफ़ी मतलब चलती थी। तो उनको वो खाला कहा करते थे, उनके हस्बैंड को खालू, जबकि उनके 2 बेटे थे, कुछ 12-14 साल के, 15 साल के, ऐसे कुछ। लेकिन उनकी बेटियाँ भी जो 2 या 3 बेटियाँ थी वाले में, वो उनसे बड़ी थी। हुआ ये कि एक मर्तबा उन्होंने अपना घर, तो उन्होंने सोचा इसको बनवा लिया जाए, पैसे वगैरह थे उनके पास। बहर उन्होंने खूब बड़े ज़बरदस्त तरीके से वो घर बनवाया, बड़ा आलीशान। तो कुछ किस्सा ऐसा था कि उनके घर के बराबर में एक प्लॉट खाली हुआ करता था, जो काफ़ी अरसे तक खाली रहा। अब हुआ ये कि ये जब इन्होंने मकान बनवाने का सोचा, तो इन्होंने ये सोचा कि कोई ऐसा मकान करीब में किराए पे ले लिया जाए कि हमें आने जाने में परेशानी ना हो। और क्योंकि उनके बच्चे लड़के उनसे बहुत छोटे थे, तो या तो ये खुद उनके जो मकान बनवाते हुए तो उनके या जो भी लोग काम करते थे, या तो वो खुद खड़ी होती या उनके हस्बैंड खड़े होते थे। तो हस्बैंड की इत्तेफाक के बाद उनकी कोई दुकान वगैरह थी, तो वो दुकान पे भी बैठते थे, तो वो भी वहाँ खड़ी होती थी, मतलब उनके साथ दिन में वहाँ खड़ी रहती थी। और सामने घर इसलिए किराए पे लिया ताकि आसानी हो। तो वो मकान जिसमें वो रह रही थी किराए पे, उसके बारे में मशहूर था कि वहाँ पर कुछ मामलात ऐसे थे, कोई जिन वगैरह का या कोई ऐसा कुछ मामलात थे जो उनको तहज्जुद के वक्त वो अक्सर नज़र आता था। एक बकौल उनके कि जनाब मैं जब भी तहज्जुद के लिए खड़ी होती थी तो मैं देखती थी कि अजीब व गरीब शक्ल, बहुत ही भयानक किस्म की, खौफनाक किस्म की, वो अक्सर मेरी बिल्कुल जानमाज़ के सामने आके बैठ जाया करता था, जो मतलब बड़ा मुझे खौफ आता था। तो नमाज़ मेरी ख़राब होती थी। तो फिर मैंने क्या किया, हिसार बांध के वो नमाज़ पढ़ने लगती। फिर उससे ज़रा उनको ये हुआ कि वो नज़दीक नहीं आता, हिसार से बाहर ही रहता था आमतौर पर। लेकिन उसकी शक्ल सूरत बताई, बहुत खौफनाक किस्म की शक्ल सूरत होती थी। और वो क्या करता था, कभी उनके आगे बैठ जाता था, कभी उनके आगे टहलने लगता था, अलगर्जी को उनको डिस्टर्ब करने की बहुत कोशिश करता था। और वो बड़ी परेशान इस मामले से। उन्होंने अपने घर वालों को यानी बच्चों को भी नहीं बताया, सिर्फ हस्बैंड को बताया। हस्बैंड ने कहा कि भाई आप हिसार बांध के कर रही हो ना, चंद दिन की बात है, ये महीना 2 महीने बाद हमारा मकान पूरा हो जाएगा, हम वहाँ चले जाएंगे। अब इसको छेड़छाड़ करेंगे तो ये गले ना पड़ जाए हमारे। मतलब ऐसे मामले होते हैं ना, जब कोई इलाज मुआवजा करवाता है इंसान तो समटाइम गले भी पड़ जाता है। बस वो ये सोच के उन्होंने आगे किसी से कोई जिक्र नहीं किया किसी किस्म का। अलगर्ज कि वो महीना 1.5 महीना चलता रहा मामला ऐसे ही। वो रोज़ आए दिन वो आता था, और अचानक ही आता वो तहज्जुद के वक्त ही था। दिन में शाद नादिर का भी उनको एहसास होता था। हाँ, नीचे वो जो प्लॉट था उसके ऊपर पूरे पोर्शन उनके पास था, जिस पर वो खातून रहती फर्स्ट फ्लोर पे। फर्स्ट फ्लोर के नीचे 2 छोटे छोटे पोर्शन थे जिसमें 2 मुख्तलिफ फैमिलीज़ रहा करती थी। उनमें से एक फैमिली तो वो पठान थे और एक गरीबन पंजाबी स्पीकिंग थी। जो पंजाबी स्पीकिंग थी उनका भी कहना ये था कि इस घर में ना मतलब जो भी आता है वो मतलब सही नहीं रहता, मतलब रोता धोता ही रहता, परेशानी में घिरा रहता है। तो फिर खाला जो कि ऊपर जो रहती थी, जिनके साथ ये वाक़यात होते थे, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें उनको बताई कि जनाब हम तो समझ लो कि उसकी वजह से मैं, क्योंकि ज़हनी हर वक्त टॉर्चर का शिकार रहती थी। वो सुबह सुबह नाज़िल हो जाता था और मैं नमाज़ पढ़ती थी, मेरे दिमाग मेरा जो वो खलल मेरे दिमाग में आता था, मैं दिल चाहता मेरे हाथ में कोई चीज़ आ रहा मैं उसको ख़त्म कर दूँ। लेकिन चूँकि वो जानते थे कि ये वो चीज़ नहीं है जो
انسان ہوتا تو انسان کے ساتھ انسان ٹکر لے لیتا ہے، چونکہ وہ انسان نہیں ہے تو وہ پریشان تھی، اس لیے الغرض یہ کہ وہ کچھ ایسی حرکات و سکنات کرتا تھا، ان کو گھن آتی تھی اس کو دیکھ دیکھ کے، ہے نا، وہ گھورنا، اس کو پیلی پیلی دانت دکھانا، جناب علی ایسے مطلب بڑے بڑے ناخن دکھانا، خوف زدہ بھی ہوئی کئی دفعہ، یعنی کہ وہاں پر میں 2 مہینے رہی، اور ان 2 مہینوں میں یہ سمجھ لیجئے کہ ہمارے اتنے تعلقات اپنے شوہر سے بہت اچھے ہوا کرتے تھے۔ وہ 2 مہینے ڈسٹربنس کی وجہ سے وہ رہے وہاں پر 2 مہینے مسلسل۔ اس دوران میں تمہارے خالو اور میں آپس میں اتنا لڑائی جھگڑا کرنے لگ گئے تھے، ہمارے طلاق تک کی نوبت آ گئی، اور خالو ہر وقت غصے میں رہتے تھے، تو ان کی بھی کنڈیشن کچھ ایسی عجیب و غریب تھی، تو ان کو نظر نہیں آتے تھے، لیکن ان کے ساتھ یہ غصے والا معاملہ شروع ہو گیا، اور وہ عجیب و غریب خواب بھی آنے لگے، ان کو بھی خالہ کو بھی بڑے خواب نظر آتے تھے، لیکن چونکہ وہ حساب باندھنے کی عادی تھیں اور تہجد پڑھتی تھیں، اور یہ وہ کافی مطلب یہ کہ عبادت گزار قسم کی خاتون تھیں، اس لیے وہ مقابلہ کر گئیں، اور جناب انہوں نے مطلب 2 مہینے بڑے خوش اسلوبی سے وہ ٹائم گزارا، اور اپنے بچوں کو بڑا دھیان سے رکھتی تھی، وہ ہر وقت بس خالہ کے ساتھ اس کو پتہ نہیں کیا بیر تھا، وہ نہیں کو نظر آتا تھا، اور جناب چیزیں ہماری مس ہو جاتی تھی، خالو مجھ پہ شک کرتے تھے، میں خالو پہ شک کرتے تھے، بچوں سے پوچھتے تھے، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا۔ الغرضی کہ ایسے بھی ہوتا تھا کہ ہم جیسے مکان کی بنانے کے دوران ہمیں رقم کی ضرورت پڑی، ہم نے اٹھایا وہ رقم جہاں رکھتے تھے، وہاں سے رقم نکالنے جاتی تھی، وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، میں اپنے شوہر سے پوچھتی تھی کہ وہ رقم کہاں ہے، کہنا کون سی رقم، آپ کو دی تھی نا میں نے کہیں سے، بیٹھ وہ پتہ لگا الماری ہی میں مل گیا واپس۔ کوئی نقصان تو نہیں کرتا، لیکن پریشان اس قدر کیا تھا کہ وہ ذہنی طور پہ بے انتہا پریشان، ہر وقت ٹینشن کا شکار رہتے تھے، اس کی پاداش میں وہ آپس میں لڑنا جھگڑنا، اور یہ پھر کچھ خاندان ایسے ہوتے ہیں وہاں پر گالیاں وغیرہ فری اسٹائل دے دیتے ہیں ایک دوسرے کو، تو وہاں اس قسم کے معاملات بھی ہوئے۔ 2 مہینے انہوں نے بڑی اذیت میں کاٹے، پلس یہ کہ کھانا، جیسے وہ کھانا پکا رہی ہیں، یہ کیا کرتی ہیں، ہلکی آنچ کر کے آتی تھی، تھوڑی دیر کے بعد وہ سالن جل جاتا تھا، یہ حیران ہوتی کہ بھائی میں نے تو بہت ہلکی آنچ رکھی تھی، جل کیسے گیا، دیکھا تو بڑی تیز آنچ۔ غسل خانے میں چونکہ آپ کو پتا ہے غسل خانے زیر استعمال جب ہوتا ہے تو وہ پانی نہیں پڑتا رہتا ہے، تو اس پہ جو بھی بندہ جاتا ہے اس کے پیر کے نشان آ جاتے ہیں، بشرطے کہ پیر اس کے گندے ہو تو اب وہ جو لڑکیاں صبح اٹھتی تھیں انہوں نے دیکھا کہ بھئی یہ بڑے بڑے پیروں کے نشان، تو وہ اکثر بھی والدہ سے کہا کرتی تھیں کہ ماما یہ کیا ہے، اتنے بڑے بڑے پیروں کے نشان کس کے، ہمارے بگے تو نہیں ہے نہ آپ کے ہیں، یہ کس کے پیروں کے نشان ہیں، تو وہ ادھر ادھر کی باتیں اگر ان کو بہلا دیتی ہیں ٹہلا دیتی ہیں، مطلب ان کو یہ نہیں چاہتے، وہی نہیں چاہتی تھیں وہ شک شبہ کی بنیاد پر اس کی تہہ میں جانے کی کوشش کریں۔ 2 مہینے عزت سے گزارے، بڑی مشکل سے وہ، تو یہ تمام واقعات ان کے ساتھ ہوتے تھے جس کی وجہ سے بہت پریشانی کا شکار ہوتی تھی، وہ اللہ اللہ کر کے ان کا گھر بنا، جیسے انہوں نے دیکھا کہ نیچے کا پورشن اس قابل ہو گیا ہے کہ اس پہ رہائش اختیار کی جاتی، تو انہوں نے ایک کمرے میں رنگ و روغن جب ہو گیا پورا، باقی کمرے ہوتے رہے، تو اسی کمرے میں فوراً جا کے سامان وامان ڈالا، اور جناب اس گھر سے بڑی مشکل سے جان چھوڑ گئی۔ برابر میں پلاٹ تھا، کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ جو چیز ان کے یہاں جو ان کے گلے پڑ گئی تھی وہ دراصل اس پلاٹ سے نکل کے آتی تھی، اس کے بعد ان کا کبھی بھی اس چیز سے سامنا نہیں ہوا۔ تو جناب میری یہ سلسلہ تھا، یہ کہانیاں تھیں یا قصے تھے، آپ اپنے واقعہ جو بھی آپ مجھے تحریر کیجیے، اور میرا جو ای میل ایڈریس چل رہا ہے اس پہ مجھے آپ ای میل کر دیجیے۔ اب شمس الحسن کو اجازت دیجیے، دعا گو، السلام علیکم۔